बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद। ठीक है, कुछ इंशाल्लाह हम लोग शुरू करते हैं और फॉर्म 6 इंशाल्लाह आज करेंगे, नया बाब। ठीक है, और थोड़ा सा कुछ देर जो है हम लोग कुछ आयत देख लेते हैं मुकम्मल। आयत और भी जमा करना चाह रहे थे, अभी तक जमा नहीं कर पाए, और भी कुछ आयतें हैं जमा करने लायक। तो खैर एक दो आयत या दो तीन आयत करके इंशाल्लाह हम लोग आगे बढ़ते हैं मुख्तसर से। तब तक एक स्टूडेंट हमारे हैं, वो ज्वाइन करते हैं, उनके लिए वेट कर लेते हैं और मतलब कुछ आयत कर लेते हैं, तभी फॉर्म 6 स्टार्ट करते हैं। नहीं तो फिर इंशाल्लाह बाद में कभी इस फॉर्म 5 की जो मिसालें हैं हम लोग करेंगे इंशाल्लाह, लेकिन अभी थोड़ा सा वक्त है तो फॉर्म 5 की मिसालें कर लेते हैं, फिर फॉर्म 6 की तरफ आगे बढ़ते हैं, जब तक कि असगर भाई ज्वाइन कर लेते हैं हम लोग को। ठीक है, तब फॉर्म 6 इंशाल्लाह शुरू करते हैं। जी, मैं यहाँ पे आयत है, सूरह मुल्क की आयत है। तो एक आदमी कौन है, शारिक भाई ज्वाइन कर लिया ना? हाँ, शारिक भाई पढ़िए, आयत को पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवर रहमानु आमन्ना बिही व अलैहि तवक्कलना फसतअलमूना मन हुवा फी ज़लालिम मुबीन। बारकल्लाह फीक। अच्छा बताइए, यहाँ पे फॉर्म 5 जो है, फॉर्म 5 का कौन कोई फेल है नजर आ रहा है आपको यहाँ पे? फॉर्म 5 का कौन सा फेल है? तवक्कलना। बहुत अच्छा। तो हम लोग कर रहे हैं बाब तफ़अला, तफ़अला यतफ़अलु। ठीक है, तो इसका मादी मुदारे क्या होगा? तवक्कलना। इसका मादी मुदारे बताइए असल। तवक्कला यतवक्कलु। ठीक है, बहुत अच्छा, बारकल्लाह फीक। तवक्कला यतवक्कलु, तवक्कला यतवक्कलु। तो तवक्कलना से जाहिर सी बात समझ में आ रहा है कि ना जो है ये मफूल भी है, फाइल है ये। फाइल है। फाइल है, सही। तवक्कला, तवक्कल यानी कि भरोसा करना। ठीक है, तवक्कलना यानी कि हमने भरोसा किया। ठीक है, सही। फाइल है यहाँ पे तवक्कल ना। ठीक है, अच्छा। तो उसके बाद देखते हैं हम लोग कि हाँ, आए देखते, कुल हुआ रहमानु। ठीक है, कुल क्या चीज़ है? ये पुराना चीज़ भी रिवीजन हो जाएगा यहाँ पे हम लोग का। ठीक है, पुरानी चीज़ों को भी याद करना मकसद है। तो ये कुल क्या चीज़ है? कोई कहेगा कुल क्या है, तो सबसे पहला जवाब क्या होगा आपका? फेल अम्र है। फेल अम्र है, सही। कहाँ से आया ये फेल अम्र? ये जवाब काला यकुलु। क़ाल यक़ूलु से, क़ाल यक़ूलु कुल। ठीक, और कोई मिसाल इसी तरीके से, क़ाल यक़ूलु कुल, और ऐसा कुछ मिसाल दीजिए इसी बाब से हो काना जो। यकुनु कुन। सही, काना यकूनु कुन। ठीक है, बारकल्लाह फीक। अब्दुल्ला भाई, आपको कुछ याद है इसी बाब से? क़ाल यक़ूलु कुल, काना यकूनु कुन, काना यकूनु कुन, कुन यानी हो जा। क़ाल यक़ूलु कुल, कुल कहो या कह दीजिए, इस तरीके से। क़ाल यक़ूल। और कोई फेल याद है आपको? यही यही दो याद आ रहा है सर, और तो याद जी, कामा नहीं। यकुमु कुन। हाँ, क्या बोलिए? कामा यकुमु काम यकूमु यानी खड़ा होना, कुम। या सही, खड़ा होना या रुक जाना, दो माने इसमें है। ठीक है, तो नहीं, खड़ा होना, सॉरी, वो तो वो कफम है। खड़ा होने के माने काम यकूमु कुम, कुम यानी खड़े हो जाओ, स्टैंड अप। ठीक है, सही। तो ये फेल अमर हुआ रहमानु आमन्ना भी। अब सवाल पे कह दीजिए कि वो रहमान है। आमन्ना, आमन्ना के बारे में अब्दुल्ला भाई सवाल आपसे, आमन्ना जो है ये क्या है? ठीक है, क्या है इससे, मतलब आमन्ना। सबसे पहले इसका तर्जमा कीजिए और बताइए कि ये इसका फेल मादी क्या है? फेल मादी क्या है इसका? ये थोड़ा सा मैंने थोड़ा देखना पड़ेगा, इसको थोड़ा सा गौर फिक्र करने की जरूरत है। आमन्ना, अगर एक बार आप समझ गए तो फिर आपको याद हो। अगर थोड़ा प्रॉब्लम अगर था पहले समझने में, थोड़ा मुश्किल हो सकता है रिवाइज करना, याद करना इसको, लेकिन अगर आप समझ गए तो जवाब दे देंगे। थोड़ा सा गौर फिक्र कीजिए, इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा। आमन्ना तर्जमा पहले बताइए, और कौन से फेल से आया है, इसका मादी मुदारे क्या है ये बताना। जी,
आमन्ना। हम सब ईमान लाए। बहुत अच्छा, हम सब ईमान लाए। तो अब जो फेल है, जाहिर सी बात है, आमन्ना में फाइल जो समझ में आ रहा है ये आमन्ना, हमने ईमान लाया, जैसे तवक्कलना में था आमन्ना। तो फेल कहाँ है, मादी कहाँ है एक्चुअली में इसका, मादी कहाँ है, फेल मादी कहाँ है इसका? सर ये आसानी के लिए आमन्ना हो गया है, आमन्ना था। बहुत अच्छा, बारकल्लाह फीक, सही जवाब, बारकल्लाह फीक। बहुत अच्छा, ज़ादकल्लाहु इल्मन व अमलन व इय्याकुम। बहुत अच्छा। आमन्ना ये असल में अगर देखा जाए तो ऐसे होगा इसका मादी, आमना, आमना। आमना को ये तो मद के साथ आ रहा है, मद माने ये मतलब अलिफ ही एक्चुअली में, इसको खोले अगर आमना तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, आमना को मतलब इसके साथ में हमजा के साथ हमजा और अलिफ, आमना, ठीक है, आमना, आमना। ऐसा अगर ये कौन सा बाब लग रहा है ज़ाहिरन आपको, आमना ये कौन सा बाब लग रहा है, आमना, ठीक है, आमना ये कौन सा बाब है, ये कैसा वजन लग रहा है, आमना, कोई ऐसा किए हैं बाब हम लोग, आमना इस तरह का फेल? हाँ जी, बताइए, आमना। सर देखने में लग रहा है फ़ाअला युफ़ाइलु जैसा। हाँ हाँ, सही सही, बहुत अच्छा। आमना फ़ाअला युफ़ाइलु, तो क्या बनेगा अगर ऐसे ही होता, फ़ाअला होता तो क्या बनता है इसका, आमना। आमना युआमिनु। हाँ, आमना यु आमिनु हो जाता, अगर देख ऐसे में लगता है तो यु आमिनु हो जाता, आमना यु आमिनु, ठीक है। लेकिन आमना असल है नहीं, जैसे कि अब्दुल्ला भाई ने कहा, ये आमना नहीं है, असल में क्या, दो हमजा है, ठीक है, असल में ये दो हमजा है, ये असल आमना नहीं बल्कि दो हमजा था, तो ये असल में क्या था, आमना, ठीक है। तो असल में हम उसको तो बना दिया गया था वहां से, तो इसका हकीकत ऐसा है ये, ठीक है, माना दो हमजा है। तो जब भी दो हमजा का तकरार होता है अरबी में, जब तकरार इस तरीके से दो हमजा आता है और दोनों, अच्छा, पहले सुकून तो नहीं इसमें, माना, ठीक है, जब हमजा हो, दो हमजा हो तकरार के साथ इस तरीके से, माने एक के बाद एक लगा हुआ हो, ठीक है, और पहले वाले में क्या हो, सुकून हो, पहला वाले में हरकत हो और दूसरे वाले में सुकून हो, तो मना पढ़ना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। मना, तो इसको सेकंड वाले हमजा, सेकंड हमजा को अलिफ बना दिया जाता है। तो सेकंड हमजा को क्या बना दिया जाता है, अलिफ बना दिया जाता है इसको, आसानी के लिए। तो वो वैसा बाब नजर आता है, आमना, फाअला, कातला, जाहदा, युजाहिदु, आमना, युआमिनु, लेकिन ऐसा नहीं है, इसको आसानी के लिए आप अलिफ पढ़ दिया गया है, ठीक है। तो ये असल में अमाना है, यानी कि अफ़अला, कौन से बाब से है, अफ़अला बाब से है असल में, ये इसका ओरिजिनल था अमाना, ठीक है, अमाना। तो अगर हम जाए मुदारे में इसका, अमाना से बन जाएगा युमिनु, ठीक है, अमाना युमिनु, जैसे अफ़अला युफ़इलु, अख़रजा युख़रिजु, ठीक है, अजलसा युजलिसु, अनज़ला युनज़िलु, तो ये बाब है, ठीक है ना। तो अगर जिसको जानकारी नहीं है वो कंफ्यूजन हो जाएगा, या शुरू शुरू में जो पढ़ रहा है समझ में आएगा उसको कि कातला युकातिलु है, आमना युआमिनु, लेकिन नहीं, ये अमना है, जो असल में आसानी के लिए आमना हो गया, आमना युमिनु, ठीक है, आमना, तो आमन्ना, ठीक है, आमन्ना, हम सब ने ईमान लाया। तो इसका मादी जो था ये असल में ये मादी इसका है, ठीक है, असल मादी है इसका आमना, जो आसानी के लिए आमना अ, अलिफ हो गया है, ठीक है। तो अब मैंने ईमान लाए के लिए क्या होगा, तो मना हो गया, उसको अब लिखना हटा करके मत, दोनों अलिफ को दो हमजा हटा देना, तो उसको ऐसे लिख देंगे, मना लिखा जाएगा। अब मैंने ईमान लाया क्या होगा, आई बिलीव्ड, आमन्ना वी बिलीव्ड, मैंने ईमान लाया के लिए क्या होगा, आमंतु। बहुत अच्छा, आमंतु, ठीक है।
تو آمنا آمنا آمنو، جیسے یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگ جنہوں نے ایمان لائے، ٹھیک ہے، آمنو، آمنت، ٹھیک ہے، اس طریقے سے ایسے ہوگا. آمنتا، تم نے ایمان لائے، آمنتی لڑکی سے تم ایمان لائے، آمنتو میں نے ایمان لائے، آمنا ہم سب نے ایمان، ٹھیک ہے. تو قل هو الرحمن، کہہ دیجئے کہ وہ رحمان ہے، آمنا ہم ایمان لاتے ہیں، ٹھیک ہے، یا ہم نے ایمان لایا، ٹھیک ہے. کس پر؟ اس پر. یہ جو فعل ہے نا آمنا، جو آمنا یہ نا بی کے ساتھ آتا ہے. جب بھی یہ آمنا آئے گا نا اس کے ساتھ کیا دیکھیں گے آپ؟ بی دیکھیں گے. حرف جر با، حرف جر جو یہ با ہے یعنی کسرہ کے ساتھ بی پڑھا جائے گا. تو آمنا بی، ٹھیک ہے. کیونکہ آمنا جب بھی آئے گا تو سوال پیدا ہو تو اس نے ایمان لایا کس چیز پر، تو بی آئے گا اس کے ساتھ. جب بھی آپ آمنا دیکھیں گے، آمنتو یا آمنا، اس کے ساتھ بی آتا ہی ہے، ٹھیک ہے. اور کس پر ایمان لایا؟ تو یہ ہی ہو گیا، اس پر ایمان لایا، یعنی اس کا مفعول بھی ڈائریکٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے. وہ بھی حرف جر آ رہا ہے تو اس کا مفعول بھی ایکچولی میں نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. حرف جار مجرور ہو جا رہا ہے، مفعول بھی نہیں ہے. لیکن اگر ہوتا تو ڈائریکٹ منصوب ہوتا، لیکن ایسا نہیں ہے. تو حرف جر آ جا رہا ہے تو مفعول بھی کو کٹ آف کر دے رہا ہے، مفعول بھی پہ جملے میں کوئی منصوب نہیں ہو رہا، ٹھیک ہے. آمنا بھی، ان آ جا رہا ہے میں کمانے، ہم نے ایمان لایا کس پر؟ اس پر، یعنی اللہ پر، رحمان پر. آمنا بھی، جب بھی آمن آئے گا، اسی لیے یہ دعا ہے نا، قل آمنت باللہ ثم استقم، کہہ دو کہ میں ایمان لایا اور پھر اس پر ڈٹ جاؤ. آمنتو باللہ بھی آئے گا، جس پر ایمان لایا جاتا ہے وہ بھی آتا ہے. اس طرح کا الف عربی کا کیا ہوتا ہے؟ کچھ ایسا یہ مطلب فعل ہے جو خاص ہوتا ہے کسی حرف جر کے ساتھ. جب بھی وہ آتا ہے اپنے حرف جر کو، اپنے حرف جر کے ساتھ آتا ہے، ٹھیک ہے. عربی کا ایسا بہت سارا فعل ہے جو کامن ہوتا ہے اپنے حرف جر کے ساتھ. جیسے کہ ایک فعل ہے جو ہم لوگ پڑھتے ہیں قرآن پڑھنے سے پہلے، جیسے شریک بھائی پڑھے تھے ابھی، اعوذ، اعوذ قرآن پڑھنے سے پہلے پڑھنا چاہیے، اعوذ اعوذ پڑھنا چاہیے. تو اعوذ، تو جب بھی اعوذ آئے گا نا، اعوذ خاص ہے، مطلب اعوذ جب بھی آتا ہے اس کے ساتھ دو حرف جر آتا ہے، ٹھیک ہے نا. مطلب میں پناہ چاہتا ہوں، یا اپنے پناہ میں کس کے پناہ میں کس کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں، آئی سیک ریفیوج ان ورڈ، تو بی حرف جر، یہ بھی بی حرف جر کے ساتھ آتا ہے. اعوذ باللہ اسی لیے پڑھتے ہیں اعوذ بی. اور جس سے پناہ مانگ رہے ہیں، جو دشمن، جس دشمن سے پناہ مانگ رہے ہیں، جس دشمن سے، وہ من کے بعد آتا ہے، من الشیطان. اور جس سے پناہ چاہ رہے ہیں، جس کی حفاظت طلب کر رہے ہیں ہم، وہ بی کے بعد آتا ہے، یعنی کہ اعوذ باللہ، ٹھیک ہے. تو سمجھ میں آیا؟ اس طریقے سے عربی کا بہت سارا فعل ہے جو خاص ہوتا ہے، کسی حرف جر کے ساتھ آتا ہے وہ along with، ٹھیک ہے. اچھا یہ ہو گیا آمنا بھی وعلیہ توکلنا، ٹھیک ہے، اور اسی پر ہم توکل کرتے ہیں. توکلنا دیکھ لیں اسی باب سے آیا جو ہم لوگ باب کر رہے، توکلا یا توکلو، توکلا یا توکلو، ٹھیک ہے. تو توکلنا ہم نے توکل کیا، علیہ پہلے آ گیا، علیہ پہلے آ گیا، تو اس سے خاص کا میننگ آ سکتا ہے یہاں پر کہ علیہ من اس پر ہم نے توکل کیا، یا ترجمہ کر سکتے ہیں اسی پر، صرف اسی پر ہم نے توکل کیا، صرف اونلی کا میننگ آ جائے گا، صرف اسی پر ہم نے توکل کیا، علیہ توکلنا، ٹھیک ہے. اس کے بعد فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، ٹھیک ہے. یہ سین کیا چیز ہے بتائیں گی؟ سین کیا ہے یہ؟ فَسَتَعْلَمُونَ، فیوچر ٹینس کے لیے یوز ہو رہا ہے. ہاں بہت اچھے پیچھے. اور یہ کون سا باب ہے؟ تعلمون، فا الگ ہے، سا الگ ہے، تو فعل ہوا تعلمون. یہ کہاں سے آیا ہے تعلمون؟ مجرد ہے یا مزید فی ہے؟ تعلمون، علیم یعلم. بہت اچھا. علیم ہی مجرد ہے، علم یعلم سے، ٹھیک ہے، علم یعلم، ٹھیک ہے. تو سا تعلم، تم جانتے ہو، تعلمون تم سب جانتے ہو، سین لگانے سے فیوچر کا معنی آ جائے گا، فیوچر کے لیے خاص ہو جائے گا، تو تم لوگ جانو گے. فاستا، تو فا سے مراد تو ہو گیا، تو تم لوگ جانو گے مستقبل میں، ٹھیک ہے. من ہوا فی ضلال مبین، کہ کون ہے، ٹھیک ہے. یہ من جو ہے استفہام کے لیے آ رہا ہے، ٹھیک ہے، کون ہے تم لوگ جان لو گے. من فستعلمون من ہوا فی ضلال مبین، ٹھیک ہے. یا الذی کے معنی بھی کہہ سکتے، فستعلمون من ہوا فی ضلال، تمہیں پتہ چل جائے گا کہ کون ہے وہ شخص جو
हुआ फी दलालिम मुबीन, जो दलालिम मुबीन वाज़े गुमराही में, नात मनु, दलालिम मुबीन क्या हो गया, नात मनुत हो गया, ठीक है। अच्छा एक एक मिनट, सर हाँ जी बोलिए। सर आमना युमिनु का अम्र क्या बनेगा सर? आमीन। एक मिनट, उमिन बनेगा, ठीक है, उमिन, उमिन उमिन। हो, हाँ युमिनु है ना, जी जी ठीक है। ठीक है सर। एक मिनट, बस ये एक मिनट, ये आयत को चेक कर लो, देखो। अच्छा स्क्रीन नजर आ रहा है, ठीक है ना। हाँ नहीं, आप शायद शायद गलत हम बोल दिए आपसे, क्या पूछे थे आप, इसका, इसका ना आमना युमिनु का, ठीक है। एक मिनट, तो तुमिनु है, आमीन होगा, ठीक है, कुरान में आमीन ही है। तुमिनु, अगर ये वर्ड है तुमिनु, ठीक है, तुमिनु, तो एक मिनट, तुमिनु में अगर अम्र बनाएंगे इसको, तो ऐसी बात है, ता हट जाएगा और नून में सुकून आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, हमजा लाते हैं। हाँ, हमजा, और हमजा में क्या होता है, कैसा हमजा लाएंगे यहाँ पे, हमजा, हमजा तो लेकर के आते हैं, हमजा में हरकत क्या देंगे, मफ्तू रहता है सर। मफ्तू रहेगा, हाँ फतहा रहेगा, क्यों, क्योंकि ये हमजा था उसमें, जो ओरिजिनल आ मना फेल था, आ मना युमिनु, ये हम लोग किए थे ना, बाब इफ़ाल में जो हमजा चले जाता है, अफ़अला युफ़इलु, अखरज युखरिज, ये हमजा चले जाता है मुदारे में, ठीक है ना। तो जब अम्र बनेगा तो हमजा वापस आ जाता है, ये हम लोग किए थे, तो ये हमजा वापस आ जाएगा, जब वापस आएगा देखिएगा दो हमजा है, तो दो हमजा का तकरार हो रहा है, तो अमिन, अमिन क्या पढ़ा जा रहा है अभी, अमिन, अगर लिखते तो एक साथ इसको लिखे तो अमिन पढ़ा जाएगा, ठीक है। तो अमिन तकरार हो गया हमजा का, तो दूसरा हमजा को तब अलिफ कन्वर्ट करना पड़ेगा अलिफ में, ये हमजा अलिफ में तब्दील हो जाएगा, तो पढ़ेंगे क्या इसको, आमिन, आमिन, अब इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, आमिन, ठीक है, आमिन, आमिना, आमिनू, आमीन यानी ईमान लाओ, ठीक है, कुरान में है ना, आमिनू, ठीक है, ईमान लाओ, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू, ठीक है, अरे ईमान वालो ईमान लाओ, आमीन, ठीक है, ये होगा, समझ में ठीक है ना, क्लियर है। जी ये वाली आयत हो गई, इसके बाद वलिल्लाहि गैबुस समावाति, वलिल्लाहि गैबुस समावाति वल अर्द। हाँ, असगर भाई ज्वाइन किए ना आप, अच्छा बाउद्दीन भाई ज्वाइन किए, अच्छा ठीक है, बाउद्दीन भाई जो क्लास मेकअप कर लीजिएगा इंशाल्लाह आप, ठीक है ना, जो जी मिस्ड है सर। आपका, बारकल्लाहु फीक, अल्लाह आसान करे। अच्छा उसके बाद आमीन। में ये जो है हाँ, अब्दुल्ला भाई आप आयत पढ़िए, ये वाली आयत जो है सूरह हूद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलिल्लाहि गैबुस समावाति वल अर्दि व इलैहि युरजउल अम्रु
كله فاعبدوه وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. بارک اللہ فیک، صحیح. فَعْبُدْهُ، ٹھیک ہے، فَعْبُدْ دال پر یہ ہے سکون. اچھا، بارک اللہ فیک. تو یہاں پہ ہے آیت وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، ٹھیک ہے. یہاں یہ ہو گیا فرسٹ جملہ، یہاں ختم ہو جا رہا ہے. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. اس میں کوئی کہے گا مبتدا اور خبر کہاں ہے؟ عبداللہ بھائی سوال آپ سے، تو کیسے آئیڈینٹیفائی کریں گے؟ وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْمبتدا خبر کہاں ہے یہاں پہ؟ یہ والے اس میں اسکوائر باکس، ریکٹینگولر باکس جو ہے اس میں. جی، مبتدا خبر کہاں ہے؟ وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. مبتدا کے لیے کیا دیکھنا پڑتا ہے؟ یاد رکھیے مرفوع اسم دیکھنا پڑتا ہے مبتدا کے لیے، ہے نا، کہ مبتدا ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو مرفوع کچھ نظر آ رہا ہے آپ کو یہاں پہ؟ کون سا اسم مرفوع؟ السماواتی جی، السماواتی سماواتی مرفوع اسم. اچھا تو غیب ہوگا، غیب. ہاں، غیب مرفوع ہے تو یہ ظاہر سی بات یہی مبتدا ہے. ٹھیک ہے، غیب مبتدا ہے. ٹھیک ہے، اور غیب مضاف ہے، السماواتی مضاف الیہ، اس لیے مجرور ہے السماواتی. ٹھیک ہے، آسمانوں کا غیب. ٹھیک ہے، آسمانوں کا جو غیب ہے، آسمانوں کی غیب کی باتیں. غیب السماواتی والارض. الارض مجرور کیوں ہے؟ کیا جواب دیں گے ہم؟ کوئی پوچھے گا الارض مجرور کیوں ہے؟ یہ تو مجرور سمجھ میں آ گیا، السماواتی یہ مجرور اس لیے کیونکہ مضاف الیہ ہے، غیب مضاف ہے، السماواتی مضاف الیہ. تو کوئی کہے گا الارض پھر مجرور کیوں ہے؟ سر الارضی واو جوڑ حرف ہاں صحیح، بارک اللہ فیک، صحیح صحیح، بہت اچھا، بارک اللہ فیک، صدق اللہ علما. واو جو ہے یہ حرف عطف ہے، یہ ارتھ کو کنیکٹ کر رہا ہے سماواتی کے ساتھ میں. ٹھیک ہے، تو اس لیے الارض مجرور اس لیے کیونکہ السماواتی مجرور ہے. ٹھیک ہے، ہر ایک چیز کا ہمارے پاس ایکسپلینیشن ہونا چاہیے. ٹھیک ہے نا، کیوں ایسا مجرور ہے تو کیوں ہے. یہ سوال کوئی بھی پوچھے گا، کیوں مرفوع ہے، کیوں منصوب ہے، کیوں مجرور ہے، یہ ہمارے پاس جواب ہونی چاہیے. ٹھیک ہے نا، کیوں مرفوع ہے، کیوں مجرور ہے. ٹھیک ہے، اس طریقے سے الارض مجرور کیوں ہے؟ کیونکہ الارض جو ہے یہ معطوف ہے. الارض کیا ہے؟ معطوف. معطوف کس کو کہتے ہیں؟ معطوف یعنی کہ جو واو کے بعد جو ورڈ آتا ہے اس کو معطوف کہتے ہیں. معطوف کس کا معطوف ہے؟ السماواتی کا معطوف ہے. تو معطوف کہیں گے الارض معطوف علی السماواتی. الارض کیا معطوف ہے، کس پر معطوف ہے؟ وہ علی السماواتی، سماواتی کا معطوف ہے، سماواتی پر معطوف ہے یا سماواتی کا معطوف ہے. ٹھیک ہے، اس لیے یہ مجرور ہے الارض. ٹھیک ہے، اچھا اب تو مبتدا مل گیا، اب بچا گیا خبر. خبر کہاں پر ہے یہاں پہ اس جملے میں؟ للہ خبر ہے. بہت اچھا، للہ خبر ہے. ٹھیک ہے، جار مجرور خبر. کیسا خبر ہے؟ جار مجرور، للہ خبر. ٹھیک ہے، وَلِلَّهِ غیب، تو اللہ کے لیے ہے آسمانوں اور زمین کی غیب کا غیب. ٹھیک ہے، تو للہ کی جار مجرور پہلے آ گیا، خبر پہلے آ گیا، تو یہ خبر بعد میں بھی لانا جائز تھا، بعد میں بھی آ سکتا تھا. کبھی کبھی خبر کو لانا پہلے مینڈیٹری ہو جاتا ہے، اس کا کچھ قاعدہ ہے. ٹھیک ہے، لیکن یہاں پہ جو ہے خبر پہلے لیٹ سے آ سکتا تھا. لیٹ ہی اس کا اصل ترتیب کیا ہے؟ لیٹ ہوتا ہے، خبر مؤخر ہوتا ہے، لیٹ سے آتا ہے. یہاں پہلے کر دیا گیا، بعد میں بھی آ سکتا تھا. غیب السماواتی والارض للہ بھی کہہ سکتے تھے. ٹھیک ہے، غیب السماواتی والارض للہ، بعد میں خبر آتا کہ آسمانوں اور زمین کا غیب اللہ کے لیے ہے. ٹھیک ہے، اللہ ہی جانتا ہے مطلب صرف. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ للہ پہلے آ گیا تو اونلی کا معنی آ جائے گا، صرف اونلی کا معنی آ جائے گا. ٹھیک ہے، تو کچھ ایک قاعدہ ہے، کسی کو یاد ہے کہ کب جو ہے خبر پہلے آ سکتا ہے؟ جار مجرور خبر کب لانا مینڈیٹری ہے؟ کیا آپ میں سے کسی کو یاد ہے کہ جار مجرور خبر جو ہے، خبر جب جار مجرور ہو یا ظرف ہو، وہ پہلے کبھی کبھی لانا ضروری ہو جاتا ہے. اس کا ایک قاعدہ ہم لوگ کیے تھے. ٹھیک ہے، جب مبتدا نکیرہ ہوتا ہے تب. بہت اچھا. مبتدا کو جب نکیرہ لانا ہو، مبتدا کو جب نکیرہ ہم لوگ کو لانا ہے، ٹھیک ہے، اور خبر
जार मजरूर आएगा, जब मुब्तदा नकिरा हो, जब मुब्तदा नकिरा हो और खबर जार मजरूर आएगा, तो उस केस में खबर को पहले रखना और मुब्तदा को बाद में लाना मैंडेटरी, लाजमन हो जाएगा। ठीक है, मुब्तदा नकिरा लाना है हमको, इसका मतलब रजुलुन, ये लाना मुब्तदा रजुलुन, मुब्तदा नकिरा आएगा तो रजुलुन आ गया। ठीक है, लेकिन नकिरा यहाँ लाना तो और रजुलुन नकीरा लिखना। तो नहीं है सर, जी हाँ, क्या चीज? यहाँ पर तो नकीरा नहीं है मुब्तदा। हाँ, यहाँ नहीं है, तो ये बता रहे हैं। तो रजुलुन नकीरा है, ठीक है। अगर रजुलुन नकीरा है और हमको क्या करना है, हम लोग को ये, एक मिनट, रजुलुन नकीरा है और हम लोग को ये लाना है, रजुलुन। ठीक है, हम लोग को कोई जुमला कहना है कि नकीरा मुब्तदा लाना है और खबर बनाना है, खबर चाहिए जार मजरूर। ठीक है, तो कोई कहना चाहते हैं एक आदमी है कमरे में, क्या कहना चाहते हैं? एक आदमी है कमरे में, माने कोई अनजान आदमी कमरे में आ गया, तो हम कहना चाहते हैं कि एक आदमी है। देयर इज अ मैन इन द रूम, अ मैन कहना चाहते हैं, अ मैन तो नकीरा होगा, एक आदमी। तो कोई लिखता है रजुलुन, ठीक है, फिल बैती, रजुलुन फिल बैती। ठीक है, दिखाई दे रहा है आप लोगों ने, रजुलुन फिल बैती लिख दिए। तो क्या ये जुमला सही होगा लिखना? देयर इज अ मैन इन द रूम, एक आदमी है कमरे में। नहीं सर। हाँ, तो उसका सही तरतीब क्या होगा फिर? फिल बैती रजुलुन। सही, बहुत अच्छा, बारकल्लाह फीक। तो इस केस में हम लोग को क्या करना पड़ेगा, इसको यहाँ लाना पड़ेगा, फिल बैती इधर आएगा। ठीक है, तो ऐसा क्यों किया हमने? तो रीजन इसका ये है कि मुब्तदा जब नकिरा हो, ये मुब्तदा है और ये नकीरा, नून से बना दे रही, मुब्तदा नकीरा है। मुब्तदा जब नकीरा होता है और खबर, खबर जब क्या होता है, शिबु जुमला होता है। शिबु जुमला से हमारा दो चीज, खबर जब क्या होता है, जार मजरूर, खबर जब जार मजरूर हो या खबर जब जर्फ हो। ठीक है, खबर जब जार मजरूर हो या जर्फ हो और मुब्तदा क्या हो, नकीरा हो, तो खबर को पहले लाना मैंडेटरी, लाजिमन हो जाएगा, लाजिम हो जाएगा कि खबर को हम पहले लाएंगे। खबर को यहाँ लाना क्या हो जाएगा, लाजिम, मैंने एकदम जरूरी। ठीक है, खबर पहले आए, खबर को पहले लाना पड़ेगा। रजुलुन फिल बैती नहीं, गलत हो जाएगा। ठीक है, और क्या होगा, फिल बैती रजुलुन। ठीक है, फिल बैती रजुलुन। ठीक है, ये होता है सही। और अगर और फिल बैती रजुलुन ही सही होगा, रजुलुन फिल बैती जुमला का अलग माने हो जाएगा। ठीक है ना, तो अगर अर रजुलु रहता यहाँ पे, तब दोनों तरीका जायज था। ठीक है, यहाँ एक इंपॉर्टेंट बात बता रहे हैं, नोट कीजिए इसको। ठीक है, क्या बता रहे हैं कि अगर अर रजुलु रहता यहाँ पे ना, तब दोनों तरीका मेरे लिए जायज रहता कि अर रजुलु फिल बैती भी कह सकते थे और फिल बैती रजुलुन, फिल बैती अर रजुलु दोनों कह सकते थे। ठीक है ना, समझ में आ रहा है? अर रजुलु फिल बैती अगर ऐसा ही रहता तो तर्जमा होता आदमी कमरे में है, द मैन इज इन द रूम। ठीक है, तो इसमें चॉइस था मतलब हमारे लिए, फिल बैती पहले भी आ सकता था, लेकिन फिल बैती नहीं आया पहले। ठीक है, अच्छा, और अब बताइए, अर रजुलु फिल बैती जुमला अगर ऐसा हो, इसमें क्या ओनली का माने आएगा? क्या ओनली का माने सिर्फ का माने आएगा कि सिर्फ आदमी ही कमरे में है? नहीं आएगा सर, क्या? आएगा क्या? नहीं आएगा सर। नहीं आएगा, कि कुछ है ही नहीं जो समझ में। अर रजुलु फिल बैती, जरूरी नहीं कि आदमी क्या हो, सिर्फ आदमी अकेला कमरे में, ऐसा कोई माने नहीं निकल रहा है यहाँ पर, बस आदमी कमरे में, और भी हो सकता है। ठीक है, इससे पहले जो हम लोग जुमला किए, ये वाला, ये फिल बैती रजुलुन, इसमें क्या ओनली का माने आ सकता है? नहीं सर, इसमें भी नहीं आएगा। इसमें भी नहीं आ सकता है, क्योंकि इसमें तो अलिफ फिल लाम बैती, लगेगा तब आएगा सर हाँ शायद। हाँ, इसमें भी तो इसमें भी नहीं आएगा ओनली का माने, क्यों? क्योंकि फिल बैती को तो लाना ही पड़ता, लाजिमन था ही, नकीरा खबर, नकीरा मुब्तदा है और फिल बैती जार मजरूर खबर है, तो पहले आता ही। तो यहाँ कोई चॉइस नहीं है, जहां चॉइस हो, जहां पर क्या हो, चॉइस हो, और फिर भी जो है खबर को पहले लाया जाए। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट बात कह रहे हैं।
جہاں پر چوائس ہو، جیسا یہاں پہ چوائس ہے، الرجل فی البیتی بھی کہہ سکتے ہیں، اور فی البیتی الرجل کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو جہاں چوائس ہو تو ہم لوگ لا سکتے ہیں، جہاں چوائس ہو لیکن پھر بھی نکیرہ خبر کو پہلے لایا گیا، ٹھیک ہے نا، اس کیس میں تو یہاں پہ جملہ ایسے بھی ہو سکتا ہے اور جملہ ایسے بھی ہو سکتا ہے، دونوں طریقے سے جملہ ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے. ایک منٹ. تو کون سے جملہ میں اونلی کا معنی آئے گا؟ تب اونلی کا معنی یہاں سے نکل سکتا ہے جی. فی البیتی الرجل یا الرجل فی البیتی، کس میں؟ فی البیت الرجل. ہاں، فی البیتی الرجل جو ہے نا، اس میں فی البیتی الرجل میں صرف کا معنی آ سکتا ہے، فی البیتی الرجل، کیونکہ الرجل فی البیتی میں یہ جائز تھا کہنا، تو جائز تھا کہنا، الاؤڈ تھا، لیکن پھر بھی ہم نے کیا ترتیب جو الاؤڈ تھا اس کو چھوڑ کر کے ہم لوگ پھر بھی خبر کو پہلے لا دیا، یعنی کچھ تو کارن ہے جو خبر کو پہلے لا رہے ہیں ہم، بلکہ خبر لاسٹ میں بھی آ سکتا تھا، جیسا ترتیب خبر کا اکثر ہوتا ہے. تو اس میں نا اونلی کا معنی آئے گا، ٹھیک ہے، مطلب آ سکتا ہے اونلی کا معنی. ہاں، کوئی کہہ سکتا ہے اس کا معنی وہی ہے کہ گھر پہ صرف آدمی ہی ہے، وہی آدمی گھر پہ، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ دیکھیں اس آیت میں اونلی کا معنی کیسے نکل رہا ہے، اس آیت میں اونلی کا معنی صرف کا میننگ کیسے آ رہا ہے وہ دیکھنا ہے. تو اس کے لیے دیکھنا پڑے گا، ٹھیک ہے. اس کے لیے بہاؤالدین بھائی آپ ہیں نا، ہاں بتائیے. اب اس آیت مبتدا نکرہ ہے یا مبتدا کو دیکھنا پڑے گا نا. اس آیت میں خبر دیکھ رہے ہیں آپ، جار مجرور ہے. کیسا خبر ہے اس آیت میں؟ خبر للہ، حرف جر لام، اور اللہ لفظ الجلالہ جار مجرور خبر ہے. مبتدا نکرہ، مبتدا جو ہے غیبو ہے، ٹھیک ہے. تو ہم اب سوال کریں گے کہ خبر جو پہلے آیا ہے یہاں پہ، کیا خبر کو بعد میں لانا جائز تھا کہ نہیں تھا؟ یہ سوال ہے، ٹھیک ہے. اس کے لیے آپ کو طے کرنا پڑے گا کہ غیبو مبتدا، غیبو جو ہے یہ مبتدا معرفہ ہے یا نکرہ ہے. جی، مبتدا غیبو ہے، اور کیا یہ معرفہ ہے یا نکرہ ہے؟ کون طے کرے گا اس کو؟ کیوں پوچھ رہے ہیں مبتدا معرفہ. مبتدا معرفہ کیوں؟ کیا جواب دیں گے کیوں معرفہ ہے مبتدا؟ کیونکہ یہ دیکھیے غیب مضاف ہے، غیب مضاف ہے نا، جی ٹھیک جی ہے. اور مضاف میں الف لام لگا سکتے ہیں کیا؟ الرسول اللہ کہہ سکتے ہیں، الکتاب اللہ کہہ سکتے ہیں؟ نہیں نہیں مضاف میں الف لام نہیں آ سکتا کبھی بھی. تو نہیں مضاف آ سکتا. لفظ کو ہم مضاف کے میں الف لام تو آ نہیں سکتا، تو مضاف میں کیا پہچان ہے کہ مضاف لفظ معرفہ ہے نکرہ؟ ہم کیسے ڈھونڈیں گے کہ مضاف جو ہے یہ معرفہ ہے نکرہ؟ کس کو دیکھ کر کے پتہ کرتے ہیں؟ مضاف میں تو الف لام آتا نہیں ہے، تو کیا دیکھنا پڑتا ہے؟ مضاف الیہ دیکھ کے پتہ چلتا ہے. ہاں بہت اچھا، بارک اللہ فیک. یاد رکھیے اس کو قاعدہ کو، ٹھیک ہے نا. کیونکہ کوئی پوچھ سکتا ہے مضاف میں تو الف لام آتا نہیں، تو کیسے پتہ کریں گے مضاف جو ہے یہ معرفہ ہے یا نکرہ ہے؟ تو ہم مضاف الیہ کی طرف دیکھتے ہیں. مضاف الیہ اگر معرفہ ہے تو مضاف کو بھی کیا سمجھیں گے ہم؟ معرفہ سمجھیں گے، ٹھیک ہے. مضاف الیہ کو دیکھ کے طے کیا جاتا ہے کہ مضاف جو ہے وہ معرفہ ہے یا نکرہ ہے. مضاف الیہ کو دیکھنا پڑتا ہے، دیکھ کر کے طے کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ مضاف الیہ معرفہ ہے، مضاف معرفہ ہے یا نکرہ ہے. کس کو دیکھتے ہیں؟ مضاف الیہ کو. مضاف الیہ دیکھ رہے ہیں، اچھا مضاف الیہ معرفہ ہے تو مضاف بھی کیا سمجھا جائے گا؟ معرفہ سمجھا جائے گا، ٹھیک ہے. تو کوئی بھی ایسے مثال ہو سکتی ہے نا، جیسے کہہ رہے کتاب، ٹھیک ہے، کتاب مدرسن، ٹھیک ہے. تو کتاب معرفہ ہے یا نکرہ ہے؟ جی، کتاب معرفہ ہے یا نکرہ ہے یہاں پہ؟ نکرہ. نکرہ ہے. کیوں؟ کیونکہ الف لام مضاف الیہ نکرہ ہے. اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ ا بک آف اے ٹیچر. ا بک کوئی ایک ٹیچر کی کوئی ایک کتاب، یہ معنی ہوگا کتاب. پھر کتاب نکرہ ہوگا یہاں پہ. لیکن اگر الف لام لگا دیتے مضاف الیہ میں تو کتاب کیا ہو جاتا؟ معرفہ ہو جاتا، ٹھیک ہے نا. تو کتاب کے بعد اگر معرفہ پتہ کرنا ہوگا کہ معرفہ مضاف معرفہ ہے نکرہ ہے، تو دیکھتے ہیں مضاف الیہ کو، ٹھیک ہے. اس لیے جب مضاف یہاں پہ معرفہ ہے، جب مضاف معرفہ ہے، ٹھیک ہے، تو اس سے کیا پتہ چلا؟ خبر بعد پہلے لانا ضروری تھا یا بعد میں بھی آ سکتا تھا؟ جی، کیا پتہ چلا؟ مضاف معرفہ ہے یہ غیب، تو خبر پہلے لانا ضروری تھا یا بعد میں بعد ہی میں پہلے لانا ضروری تھا یا بعد میں بھی آ سکتا تھا؟ جی، کیا بتائیں گے؟ بتائیے، کون بتائے گا؟
جب مبتدا معرفہ ہے، ٹھیک ہے، پتہ چل گیا، تو خبر پہلے آیا یہاں پہ، ٹھیک ہے، تو کیا خبر بعد میں کہہ سکتے تھے غیب السماواتی والارض للہ، یہ بھی جائز تھا کہ نہیں تھا؟ جی سر جائز تھا۔ جائز تھا، اس کا مطلب جب جائز تھا تو اس کو ہٹ کر کے پھر بھی پہلے لائیں، اس کا مطلب معنی میں تخصیص آئے گا، خاص کر دیا گیا، حصر، معنی میں حصر پیدا ہوگا، ٹھیک ہے، معنی میں کیا ہوگا، وہ حصر پیدا ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اس کو خاص کر دیا گیا ہے، ٹھیک ہے، مطلب اونلی کا معنی آ جائے گا اس کیس میں، سمجھ رہے ہیں؟ تو اس طریقے سے پتہ کرتے ہیں کہ کب اونلی کا معنی ہو سکتا ہے۔ اس کا ترجمہ پھر کیا ہوگا، مناسب ترجمہ، کہ غیب اور غیب، زمین آسمان کی غیب صرف اور صرف اللہ جانتا ہے، اللہ کے لیے خاص ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ ہو گیا، آپ کو سیشن کا لنک دے رہے ہیں نیکسٹ سیشن کو، اس میں آپ لوگ کیا کیجئے، جوائن کیجئے، ٹھیک ہے، نیکسٹ سیشن۔ بارک اللہ فیک۔